हैं टैबलेट मैंने ले ली है। हाँ बाइला है ना तुम्हारे पास तो ठीक है। हाँ है तुम्हारा नहीं लिया, तुम मोबाइल ले लेना। चलो चलो ठीक। रुको रुको इधर जाना, भाई ना जाना। हाँ भाई इधर ही गाड़ी देखो, बाबा की गाड़ी है नहीं है, बाबा भी आ अभी बाबा आते हैं। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ सब ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह जी मैं भी ठीक ठाक। यहाँ पे हम आ गए थे दोस्त के घर। यहाँ पे मेरी एक और दोस्त आ रही है, इस वजह से मैं यहाँ आई हूँ। ये हमारे घर के करीब ही रहते हैं ना, तो वो शहर से आ रही है, तो उसकी दावत थी इनके घर, तो मैंने कहा चलो मैं भी जाके मिल आती हूँ। क्योंकि वो रीज़न ये थी कि उसकी ना बेटी आई है पाकिस्तान से, ये देखें जो केक काट रही है ना, यही पाकिस्तान से आई है। तो इस वजह से हम इसको पहली दफ़ा मिलना था, तो हम आगे। दो बच्चे उसके तो यहीं हुए थे इटली में ही, तो उन्हें तो हम मिले हुए पहले बड़ी दफ़ा, तो इसको हम पहली दफ़ा मिलना था, तो इसलिए फिर हम इधर ही आ गए। अभी हम इनके घर नहीं जाए, वो किसी दिन जाएंगे क्योंकि इनका घर ना यहाँ से दूर है कहीं, तो फिर इस वजह से वहाँ पे किसी दिन सैटरडे या संडे को ही जा पाऊँगी ना। तो ये देखें ये दोस्त मेरी वहाँ से पाकिस्तान से कुछ गिफ्ट्स लेके आई है, तो मैंने तो उसे मना किया था कुछ भी ना लेके आना, क्योंकि बच्चों के साथ 3 बच्चों के साथ वो आई थी, तो मैंने कहा बच्चों की पता बहुत चीज़ें होती हैं, अपना सामान होता है तो कुछ मत लेके आना। लेकिन फिर भी कुछ ना कुछ वो ले ही आई है। ये एक खुस्सा था और एक ये शॉल थी, तो शाल मुझे काफ़ी पसंद है, शायद इसलिए वो लेके आई है। तो बाकी ये बच्चों छोटी बच्ची की चूड़ियाँ थी, और ये थे बड़ी बेटी का कुर्ता था। वो उसकी जो बेटी आई है ना, वो और मेरी बड़ी बेटी दोनों हम एज हैं, तो इसलिए वो उसका और अपनी बेटी का एक जैसा कुर्ता लेके आई थी। वो बता रही थी कि दोनों के एक जैसे हम, जस्ट कलर में फ़र्क है। तो ये देखिए शाल जिमल कह रही थी कि अब मुझे दे दें, और मैं लेके तो वो ऊपर लेके तो कह रही थी मैं शादी पे जा रही हूँ। हालांकि इसने शादी एक ही अटेंड की हुई है, फिर भी इसको शादी का ना बहुत शौक़ है, शादी पे जाने का। सो यहाँ पे अभी मैंने खाना खाया, पहले भी खाया फिर खाया शाम को दोबारा। फिर पहले बच्चों के बस बातें शातें करने लग गए, तो फिर दोबारा शाम को मैं वहाँ से लेट आई थी क्योंकि मेरे हस्बैंड कहीं चले गए थे हमें छोड़ के, तो मैं फिर उनके घर से लेट आई थी। एक दोस्त तो चली गई थी, लेकिन मैं फिर वहीं बैठी रही, बातें शातें हम लोग करते रहे, बच्चे खेलते रहे। वैसे भी हम उनके घर जब भी जाए ना हमारा काफ़ी टाइम लग ही जाता है। सो यहाँ पे अभी जा रहे थे हम, नेक्स्ट डे का वीडियो था, हम जा रहे थे मार्केट। बड़ी बेटी नहीं सॉरी बेटे की एक बेटी के लेने थे शूज़, तो बस ऐसे ही पहले इनके जो चल रहे थे, मैंने जब नया इनकी क्लासेस स्टार्ट हुई थी ना, शूज़ बैग यूनिफॉर्म और जैकेट कुछ भी नहीं इस दफ़ा इनका लिया, क्योंकि थी मैंने कहा चलो जब ज़रूरत हुई किसी की ले लूँगी। सब बैग भी मैंने मिड में चेंज किए थे, तो इस वजह से फिर मैंने कुछ भी उनका चेंज नहीं किया था, बस बुक्स लिए उन्होंने स्कूल भेज दिया। सो यहाँ इस मार्केट में मैं जब भी आती हूँ ना, और मेरे पास ज़्यादातर जो बैग्स हैं वो वायलेट वगैरह होते हैं ना, वो इसी मार्केट से मैं लेती हूँ। तो अब वैसे भी मैं बैग तो नहीं लेने आई, लेकिन मैंने कहा चलो नज़र तो मार लूँ ना, इनकी प्राइस देख लूँ आज। लेकिन बहरहाल प्राइस सबकी हाई थी, कहा उन्होंने हाफ़ करके भी हाई थी, तो मैंने कहा अभी इनको रहने दो, अभी नहीं लेते। तो बाकी वैसे ही मैंने कहा चलो एक दफ़ा मैं ना नज़र ज़रूर मार लेती हूँ जब भी इधर आती हूँ ना बैग्स पे, क्योंकि मुझे इनके बैग पसंद है, तो फिर मैं लाजमी लेती हूँ। मुझे एक बैग लेना तो है वैसे, लेकिन अभी नहीं, लेकिन मैंने कहा चलो फिर बाद में आके ले लूँगी। आज जिस काम से आए हैं ना वही चलें करें सीधा जाके। आज शूज़ लेने आए हैं, तो ये भी मेरे साथ फिर बैग लेना शुरू कर देती है। इसको भी ऐसी चीज़ों का बहुत ज़्यादा शौक़ है, तो फिर ये मैं से कह रही थी आज अब चलें शूज़ वाली साइड पे। अभी यहाँ से हम लेंगे शूज़। यहाँ पे मैं कर रही थी शूज़ चेक, तो जिमल भी साथ चेक करने लग गई। अभी लेना तो उसे सिर्फ एक का ही है, अभी बड़ी बेटी का भी लेना है, लेकिन उसको मुझे साथ लाना पड़ेगा फिर लूँगी। तो आज उसके पापा ने खानी का देखा शूज़, तो है तो वो शूज़ सही था, लेकिन फिर भी इसके पापा ने कहा नहीं जी मेरी बेटी के लिए शूज़ लेना है नया, तो मैं लेके आता हूँ आज जाके ना। फिर हमने उसका नंबर देख लिया, तो हम उसको नहीं, मैं वैसे ज़्यादातर अगर शूज़ लेती हूँ ना तो बच्चों को साथ लेके आती हूँ कि पहना के चेक कर लेना। लेकिन फिर मैंने उससे पूछा क्या चेंज करवा सकते हो, उसने बोला हाँ 15 दिन के अंदर आप लोग ना चेंज करवा सकते हो। ये देखिए यहाँ से हमने शूज़ तो दे दिया था, और इसके काम ज़रा चेक करें। अभी मैं यहाँ से ना ये हुआ था
کہ راستے میں مجھے یاد آیا میں بھائی کے گھر پتہ چلی گئی تھی، تو وہاں سے پھر اس کا انجیکشن لگنا تھا. مجھے کال آئی کہ آپ انجیکشن لگوانے آئے. میں نے کہا میں بہت دور آ چکی ہوں، میں نہیں آ سکتی. تو اس نے بولا پھر آپ ایسا کریں، اگر آپ اپنے ہی سٹی میں جائیں اور وہاں سے لگوا لیں، کہتی اگر آپ نے واپس نہیں یہاں آنا تو پھر آپ اپنے سٹی سے لگوا لیں. میں نے کہا ٹھیک ہے، یہ صحیح ہے. مجھے پہلے لگا کہ یہ نہ ہو کہ بولے آؤ لے کے بیٹی کو اتنی دور. میں نے کہا چھوڑو. پھر میں ادھر آئی، آج میں رستے سے گزر رہی تھی تو وہ بھی ادھر بھی بیسٹ ہی ہو گیا کہ انہوں نے آج ہی لگوا دیا. میں تو صرف اپوائنٹمنٹ لینے آئی تھی، لیکن انہوں نے جب اس کا کارڈ چیک کیا تو انہوں نے بولا 3 منتھ گزر چکے ہوئے ہیں، اس کے انجیکشن لگنا تھا. تو چلو ہم نا آج، ویسے بھی رش نہیں تھا ادھر اتنا زیادہ، تو پھر انہوں نے آج ہی لگا دیا. اس کو تو بہت شوق ہے، ایک دن پہلے بھی آئی تھی تو کہہ رہی تھی مجھے انجیکشن لگواؤ ہی لگواؤ. پہلے کہہ رہی تھی مجھے انجیکشن لگواؤ، جب لگنے لگا تو رونے لگ گئی. اتنا بھی نہیں روئی، ہلکا صحیح تھوڑا صحیح روئی. تو پھر اس نے اس کو یہ دیا کہ جو واہ واہ، اسے بہت اچھے طریقے سے انجیکشن لگوایا. تو اس کے گلے میں یہ ڈالا اور ایک پینٹنگ کے لیے فولیو دیا. تو پھر یہاں سے میں آ گئی تھی، اپنی بیٹی کی بکس لینی تھی وہ لی. یہاں پہ میں آئی ہوں اپنا زیورات سونا بیچنے. وہ کچھ میرے پاس نا بچوں کی چیزیں پڑی ہوئی تھی چھوٹی چھوٹی، تو میں نے کہا وہ ساری بیچ دیں، آج کچھ نہیں رکھنا. وہ میں نے نا اکثر بھول جاتی ہوں، کچھ کے اندر سے پیچھے بند کرنے کے لیے وہ گم ہو چکی ہوئی تھی. کچھ چینز تھی بچوں کی، دو وہ ٹوٹ گئی تھی. اس کا کچھ گم تھا، ایک لاکٹ تھا وہ میری بیٹی نے چبا ہی دیا. تو وہ میں نے نا یہاں بیچنے آ گیا. یہیں اٹالین کا ہی وہ گولڈ تھا، میں نے یہیں سے لیا ہوا تھا. اور کچھ میرے پاس گفٹس مجھے دیتے ہیں وہ تھے میرے پاس. تو پھر میں نے کیا کیا، میں نے آج وہ نا سارا بیگ میں رکھ لیا. میں نے کہا پھر رستے میں مارکیٹ آتی تھی تو مجھے نظر آتا تھا یہاں بیچنا ہے، تو پھر میں ہمیشہ میرے پاس نہیں ہوتا تھا. تو آج میں وہ ساتھ ہی لے گئی تھی. تو میں نے وہ بھی میں ٹائم تھا تو میں نے اس کو بھی نہ بیچ دیا. سو یہ دیکھیے، یہ اس کی انہوں نے رسید مجھے دی ہے بیچنے کی. یہ 200 کا ویسے بکا تھا. وہ چیزیں ویسے بالکل چھوٹی چھوٹی چیزیں تھیں. وہ لی بھی اس تقریباً میں ہے 180 اور ویسے کی ہی پرائز جب لی گئی ہوں گی اتنے کی، کیونکہ وہ یہاں کا جو گولڈ ہوتا ہے نا وہ ایسے ہی ہوتا ہے اور بہت ہی بریک ہوتا ہے. حالانکہ ہم سے زیادہ یا مہنگا ہوتا ہے. ہم نے ان سے پوچھا بھی تھا لیکن وہ مہنگا ہوتا ہے، اس سے بہتر ہے ہم اپنا ہی لے لیں. سو وہ آج میں سارا بیچ کے آئی ہوں. ابھی کچھ چیزیں گھر رہ گئی تھی تو وہ میں نے کہا بھلا وہ بھی لے جاتی، بیچ دیتی، کیونکہ وہ فائدے کی نہیں، پہنی نہیں جاتی. تو میں نے کہا کیا رکھی ہوئی ہیں نا، اس میں سے آگے کچھ گم ہو جاتی ہیں. پھر تو میری 1-2 چیز چھوٹی چھوٹی سی گم بھی ہو گئی ہوئی تھی، تو پھر اس وجہ سے میں نے اسے بیچا. خیر یہ آئی تھی ہماری ایک پوسٹ تیمو سے. میں تیمو سے نہیں لیتی، مجھے تیمو نہیں پسند ہے، لیکن یہ ہسبینڈ نے کچھ اپنا پرسنل چیز منگائی تھی تو اس کے ساتھ انہوں نے یہ چیزیں منگا دی. میں بھی حیران ہو رہی تھی دیکھ کے کہ یہ چیزیں جو میں منگاتی ہوں گھر کی چیزیں، یہ آپ کو کیسے خیال آ گئی. یہ ٹیشو رکھنے کے لیے یا پھر ٹوتھ پیسٹ رکھنے کے لیے، شیمپو رکھنے کے لیے، یہ انہوں نے 3-4 چیزیں منگوائی ہوئی تھی. اوکے، اللہ حافظ.